नाजरीन, आज हम मसनवी शरीफ के तीसरे दफ्तर से एक सपेरे के वाक़े से शुरू करेंगे जो एक ठिठरे हुए यानी सर्दी से अकड़े हुए अजदहे को मुर्दा समझकर रस्सियों में बांधकर बगदाद ले आया। आपको याद है कि ये मौलाना का उसलूब है कि आप कुरान और हदीस के किसी मज़मून को समझाने के लिए कोई वाक़या या हिकायत सुनाकर फिर अपने इस्लाही मकसद की तरफ इंतकाल फरमाते हैं। आइए मौलाना की ज़ुबान से उस सपेरे का वाक़या जानते हैं। मौलाना लिखते हैं, मारगीरे रफ्त सुए को हसार ता बगीरद ऊ बाफसू हाश मार, यानी फरमाते हैं कि एक सपेरा पहाड़ों में गया ताकि वो अपने मंत्रों से कोई सांप पकड़े। गर गिरा व गर शता बिंदा बवद आँ के जोइंदास्त या बिंदा बवद, फरमाते हैं कि खा कोई सुस्त हो या चुस्त हो, तलाश करने वाला आखिर पा ही लेता है। मौलाना ने बात तो सपेरे की शुरू की थी, लेकिन तलाश करने वाले की बात से ही हज़रत का ख्याल मुबारक अल्लाह ताला की तलाश और तलब की तरफ मुंतकिल हो गया। आप फरमाते हैं, दर तलब जन दायमन तो हर दो दस्त के तलब दर राह नेको राह बरस्त। फरमाते हैं, ए मुसलमान, अल्लाह की तलब और तलाश में दोनों हाथ मसरूफ़ रख, इसलिए कि अल्लाह के रास्ते में तलब ही बेहतर रहनुमा है। लंगो लूको खुफ्ता शक्लो बेअदब सूए ऊरा मी गज ऊरा मी तलब। फरमाते हैं, खा तू लंगड़ा है, लूला है या बदसूरत है, बेअदब है, अल्लाह की तरफ खिसक और उसको तलब कर। सिर्फ जानवरों की तरह इस जहान में रोटियां ना खाता रहे। आगे लिखते हैं, गहे बगुफ्त गहे बखामोशी वगाह बूए करदनगीर हरसु बुए शाह। फरमाते हैं कि कभी बोल कर, कभी खामोशी से और कभी सूंघ कर हर जानिब उस शाह की खुशबू को महसूस करने की कोशिश कर। आगे फरमाते हैं कि ये तलाश हक इस इज़्तिराब से कर जिस इज़्तिराब से याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से फरमाया। इज़्तिराब में अपने बेटों से याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था? मौलाना लिखते हैं, गुफ्त आ याकूब बा औलाद खेश जुस्त ने यूसुफ कुनेद अज हद बेश, यानी फरमाते हैं कि याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई के इज़्तिराब में अपनी औलाद से फरमाया था कि यूसुफ की तलाश हर सू बेहदो हिसाब करो। और क्या याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद से फरमाया? मौलाना लिखते हैं, हर हिस्से खुदरा दरी जुस्तन बजिद हर तरफ रानेद शक्ल मुस्तैद, यानी याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद से फरमाया कि अपनी हर हिस्स को तलाश यूसुफ में हर तरफ मुस्तैद कर दो। मौलाना फरमाते हैं कि अब तो तुम्हें समझ आ गई होगी कि अल्लाह को तलाश कैसे करना चाहिए। फरमाते हैं, चलो मैं कुछ और वाज़े कर देता हूँ। क्या लिखते हैं, गुफ्त अज़रो हिल्ला ला तयसू हम चू गुम करदा पिसर रो सूबसू, यानी फरमाते हैं कि अल्लाह की रहमत से मायूस भी ना होना और बेटे को गुम करने वाले याकूब अलैहिस्सलाम की तरह हर तरफ अल्लाह ताला को तलाश करने के लिए जाना। इस शेर में सूरा यूसुफ की आयत 87 की तरफ तलमी है, जिसमें इरशाद है कि याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से फरमाया कि ए मेरे बेटो, जाओ यूसुफ और उसके भाई की तलाश करो और अल्लाह की रहमत से मायूस भी ना होना। मौलाना ने ज़रूरत शेरी के तहत रो हिल्ला को पहले लिख दिया। असल आयत ये है, वला तयसु मिर रो हिल्ला, यानी अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना होना और मेरे यूसुफ को तलाश करते रहना हत्ता कि वो मिल जाए। सपेरे का वाक़या तो अभी आगे है और वो अभी आपको इंशाल्लाह हम सुनाएंगे ही, लेकिन मौलाना के इन अशार का सरसरी सा जायज़ा लेते हैं। मौलाना सपेरे के सांप तलाश करने से अल्लाह ताला की तलाश की तरफ ऊद फरमा गए। हम जैसे आम लोग तो दुनिया में अल्लाह ताला को पाने को मुहाल समझते हैं और क़यामत को अल्लाह के दीदार के कायल हैं, लेकिन बकौले सूफिया दुनिया में ये वसल मुमकिन है और मौलाना भी अल्लाह के वसल के कायल हैं। इसीलिए फरमा रहे हैं कि अल्लाह को पाने के लिए पहली चीज़ तलब और ख्वाहिश है, और बकौल मौलाना जिसे अल्लाह से मिलने की तलब नहीं, अल्लाह को भी उससे मिलने की तलब नहीं। बुखारी में किताबुर रिकाक में इस मज़मून से मिलती जुलती एक हदीस शरीफ मौजूद है जिसका नंबर है 6507।
جس میں حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ سے ملنے کو محبوب رکھتا ہے اللہ بھی اس سے ملنے کو محبوب رکھتے ہیں، اور جو اللہ سے ملنے کو پسند نہیں کرتا اللہ بھی اس سے ملنے کو پسند نہیں کرتے۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا یا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعض ازواج نے عرض کیا کہ حضور مرنا تو ہمیں بھی پسند نہیں ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بھئی اللہ کے ملنے سے مراد موت نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ ایماندار آدمی کو جب موت آتی ہے تو اسے اللہ کی خوشنودی اور اس کے ہاں اس کی عزت و توقیر کی خوشخبری دی جاتی ہے۔ اس وقت مومن کو کوئی چیز اس سے زیادہ عزیز نہیں ہوتی جو اس کے لیے آگے ہوتی ہے، اس لیے وہ اللہ سے ملاقات کا خواہش مند ہو جاتا ہے اور اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند کرتے ہیں۔ اور جب کافر کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو اللہ اس کے عذاب اور اس کی سزا کی وعید اس کو سناتے ہیں۔ اس وقت کوئی چیز اس کے دل میں اس سے زیادہ ناگوار نہیں ہوتی جو اس کے لیے آگے ہوتی ہے، سو وہ اللہ سے ملنے کو ناپسند کرنے لگتا ہے، بس اللہ بھی اس سے ملنے کو ناپسند کرتے ہیں۔ اگرچہ اس حدیث شریف میں موت کے بعد اللہ سے ملاقات کا ذکر ملتا ہے، تاہم اتنی بات ضرور ثابت ہو جاتی ہے کہ جسے اللہ سے ملنے کی طلب نہیں، اللہ تعالیٰ کو بھی اس سے ملنے کی طلب نہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم اس پہ بات کریں کہ صوفیاء وصل کس کو کہتے ہیں، ہم اس طلب حق پہ مولانا کے کلام کو مکمل کر دیتے ہیں۔ بقول مولانا، اللہ کو پانے کی طلب اتنی شدید ہونی چاہیے، اس کا اضطراب ایسے ہونا چاہیے جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام کا اضطراب یوسف علیہ السلام کو پانے کے لیے تھا۔ اب مختصر سی بات وصل رحمان پر بھی کر لیتے ہیں، جس کے صوفیاء قائل ہیں اور مولانا بھی قائل ہیں۔ بقول صوفیاء اللہ کے وصل سے مراد نور شرع صدر اور اس کی محویت اور بے خودی کا حاصل ہونا ہے۔ تمام صوفیاء نے یہی لکھا ہے۔ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ اپنے خطبات شریف میں فرماتے ہیں کہ جب تک بندے کو اللہ کے قرب کی مدہوشیاں نہ شروع ہو جائیں، واز کہنے سے باز رہنا چاہیے۔ یہ قرب کی مدہوشیاں وہی محویت ہے، وہی بے خودی ہے جس پہ مولانا نے اپنے انداز میں کلام لکھا ہے۔ کیا لکھتے ہیں؟ تو مباش اصلا کمال این است و بس، تو از تو گمشو وصال این است و بس۔ فرماتے ہیں کہ اپنے نفس کو مارنا کمال تو یہ ہے، پھر تجھے اللہ کے قرب کی بے خودی اور محویت حاصل ہو جائے گی، اور فرماتے ہیں یہی وصال بھی ہے۔ اس وصل کے لیے مولانا نے آج کے اشعار میں یہ بھی فرمایا کہ اس شرح صدر والا، ایسی کیفیات والا بندہ تلاش کرو۔ بقول صوفیاء ایسے کی صحبت اور توجہ سے دوسرے لوگ بھی باطنی طہارت اور نعمت شرع صدر پر فائز ہو جاتے ہیں۔ کیا فرماتے ہیں؟ گہے بگفت گہے بخاموشی وگاہ، بوئے کردنگیر ہر سو بوئے شاہ، یعنی فرماتے ہیں کہ کبھی کسی سے پوچھ، کبھی خاموشی میں سوچ کہ ایسا بندہ کہاں مل سکتا ہے۔ اس شاہ کے نور کی خوشبو فرماتے ہیں ہر طرف سونگ۔ اور کہیں فرمایا اصل صد یوسف جمال ذوالجلال، فرماتے ہیں کہ یوسف ایک نہیں آیا، سینکڑوں آئے ہیں، اور سب کی اصل کیا ہے کہ ان کے سینوں میں ذوالجلال کا نور ہے۔ اے کم از زن شو فدائے یہاں جمال، فرماتے ہیں کہ اے عورت سے بھی گئے گزرے، کسی پہ تو بھی مر جا۔ ایک زلیخا نے ایک یوسف دیکھا اور وہ اس پہ مر گئی، تو عورتوں سے بھی کیا گزرا ہے۔ آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، تاہم صوفیاء کی تعلیم یہی ہے کہ کوئی صاحب شرح صدر یعنی اللہ والا ملے گا تو اس کی صحبت اور توجہ سے آپ کی شرح صدر بھی ممکن ہے۔